नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तक़बाल है। एक नई सुबह के साथ आपका महबूब प्रोग्राम राह निजात लेकर हाज़िर खिदमत है। हमारी पूरी टीम की जानिब से, अपनी मेज़बान की जानिब से सलाम कबूल कीजिए और चलते हैं हकीम साहब के पास। बराह रास्त उनसे रब्ता हमारा हो चुका है। वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सलमान खान तूर साहब। खुशकिस्मती है तमाम नाज़रीन की, हम सब की, कि रोज़ाना आपसे मुलाकात होती है, आपकी गुफ्तगू सुनने का, आपकी बातों पर अमल करने का, आपकी नसीहत पर अमल पैरा होने का मौका मिलता है। अल्लाह ताला आपको बहुत जज़ाए खैर दे। और शुक्रिया के साथ अपना कीमती वक्त नाज़रीन की खिदमत में आप नायत करते, प्रोग्राम का आगाज़ करते। इस्तक़बाल है हकीम साहब। तो नाज़रीन, आज हकीम साहब का ताज़ा कलाम भी आप सबकी समातों की नज़र होगा और इंशाअल्लाह वो जैसे कि खुसूसी दुआ के लिए दरख्वास्त की गई है, कुछ वक्त इंशाअल्लाह उसके लिए भी निकालेंगे। आगाज़ करते हैं कुछ बातों से, तमहीदी बातों से, तमहीदी गुफ्तगू से, और कोई वाक़या भी साथ में शामिल हो जाए तो वो भी सुन लीजिएगा। हम ये देखते हैं कि अदल की बुनियाद में जो चीज़ें शामिल हैं उनमें सबसे पहले तो खौफ खुदा है, फिर सादगी है, फिर अपनी ज़ात का जो एहतसाब है वो है, अपनी ज़ात का मुआख़ज़ा है वो है, और हर दम अल्लाह की नज़रों में और अल्लाह के बंदों की नज़रों में जवाबदेह रहने का जो एक एहसास है वो शामिल होता है। एक शख्स ने हज़रत उमर फ़ारूक मेंबर पर ख़िताब कर रहे थे और कहा कि लोगों मेरी बात सुनो। एक सहाबी ने, हज़रत सलमान फ़ारसी थे गालिबन, जिन्होंने कहा कि नहीं, हम आपकी कोई बात नहीं सुनेंगे, ना सुनेंगे और ना आपकी बात पर अमल करेंगे। तो हज़रत उमर फ़ारूक ने पूछा कि ऐसा क्या हो गया? कहा कि बैतुल माल से लोगों को जो चादरें तकसीम हुई थी तो हर एक के हिस्से में एक चादर आई थी, आपके हिस्से में भी एक चादर आनी चाहिए थी, लेकिन आपने जो ये कुर्ता पहना हुआ है, आपका कद लंबा है, उस एक चादर से ये कुर्ता नहीं बन सकता, नहीं सिल सकता इसमें। तो हज़रत उमर फ़ारूक खामोश हो गए, लेकिन आपके साहिबजादे हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर वहीं मौजूद थे। उन्होंने कहा कि अब्बा जान, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं कुछ कहूँ। हज़रत उमर फ़ारूक ने इस बात में सर हिला दिया। तो उन्होंने कहा कि मेरे वालिद को, अमीरुल मोमिनीन को, एक ही चादर मिली थी, एक चादर मुझे भी मिली थी। तो मैंने जब देखा कि मेरे वालिद का कुर्ता एक चादर में नहीं बन पाएगा तो मैंने अपनी चादर भी अपने वालिद को दे दी। तो इस पर हज़रत सलमान फ़ारसी ने कहा, उमर, अमीरुल मोमिनीन, अब आप जो कहना चाहिए कहिए, हम सुनेंगे भी और उस पर अमल भी करेंगे। इसी तरह हम ये देखते हैं कि बैतुल मुक़द्दस की फ़तह के वक्त जब हज़रत उमर फ़ारूक एक ग़ुलाम और एक ऊँट के साथ निकल पड़े मदीना से सरज़मीन क़ुद्स के लिए, तो तय ये पाया था कि एक मुसाफत, एक मंजिल की जो मुसाफत है उसमें ग़ुलाम ऊँट पर बैठा होगा और दूसरी जो मंजिल की मुसाफत है उसमें हज़रत उमर फ़ारूक, यानी दोनों की बारियां तय थी। तो जिस वक्त बैतुल मुक़द्दस में दाखिल होने का वक्त आया उस वक्त ग़ुलाम की बारी थी। उसने कहा, अमीरुल मोमिनीन, आप खलीफा हैं वक्त के, बेहतर ये होगा कि आप सवार हो जाए, मैं अपनी बारी छोड़ता हूँ। तो हज़रत उमर फ़ारूक ने कहा, ऐसा नहीं हो सकता, तुम अपनी बारी पूरी करो। आप ऊँट की महार पकड़े हुए थे जिस वक्त आप सरज़मीन क़ुद्स में दाखिल हुए। उस वक्त वहाँ बहुत बड़ी तादाद में सहाबा इकराम भी मौजूद थे और वहाँ जो है वो ईसाई भी मौजूद थे। तो उन्होंने जब ये देखा कि एक हबशी जो है वो ऊँट पर सवार है और एक शख्स और है जो उसका ग़ुलाम नज़र आ रहा है, वो ऊँट की महार पकड़े आगे आगे चल रहा है, तो उन्होंने कहा कि यही है तुम्हारा खलीफा? इसी के खौफ से हम थर थर कांपा करते थे, इससे ज़्यादा तो खूबसूरत इसका ग़ुलाम है। तो लोगों ने कहा, जो सहाबा इकराम वहाँ मौजूद थे, कि नहीं, हमारा खलीफा वो नहीं है जो ऊँट पर सवार है, हमारा खलीफा वो है जो ऊँट की महार पकड़े आगे आगे चल रहा है। तो अदल व इंसाफ के बहुत सारे तकाज़े हैं, बाल से बारीक है ये रास्ता, लेकिन इस पर तय करने के लिए हौसला चाहिए और वो तमाम बातें चाहिए जिनका आगाज़ में हमने ज़िक्र किया। अब चलते हैं हम हकीम साहब के पास, वक्त हो रहा है उनके ताज़ा कलाम का, और फिर इंशाअल्लाह जब हकीम साहब की ख्वाहिश होगी तो वो दुआ में भी जो है वो तमाम नाज़रीन को शामिल करेंगे। जी हकीम साहब। देखिए, ये वाक़यात और सच्चे वाक़यात, क्या वाक़यात है कि जब सुनो आंसू आ जाते। मैं नमदीदा हो गया और हमें कुछ ज़रूरत नहीं किसी को अपना आइडियल बनाने की, हमारे पास इतने आइडियल हैं। सबसे पहले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फिर ये सहाबा और तबे तबाइन, और एक आंसू चल पड़ा मेरे आँखों से निकल कर, तो ये शायद माहौल दुआ का बन गया।
غزل ہونا، لیکن میں چاہ رہا ہوں پہلے دعا کر دوں. بے شک حکیم صاحب. دعا میں اتنا اندر سے شرمندہ ہوتا ہوں کہ میں کچھ بھی نہیں جانتا دعا کرنا، اور ایسے لوگوں سے جڑ گیا جو مجھے ایک غیر معمولی انسان سمجھتے ہیں، اور میں گناہ گار معمولی انسان. لیکن اگر اس گناہ گار سے کسی کا فائدہ ہو جائے تو، اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ جڑ جائے تو بہت لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، پورے ہفتے کہتے ہیں. آج طے شدہ دعا تھی کہ، اور کچھ الفاظ بھی نہیں ہوتے، کچھ اسکرپٹ نہیں ہوتی، بس یہ تصور کرتے ہیں کہ ہم اپنے رب کے سامنے ہیں اور وہ ہم سب کو دیکھ رہا ہے اور سب کے دلوں کے حال جاننے والا کے سامنے ہے، تو آنسو نکل آتے ہیں. بے شک. مجھے حیرت ہوتی ہے کہ دعائیں ہوتی ہیں، لوگ ہاتھ اٹھا دیتے ہیں اور بہت اچھی دعا کرتے ہیں، بہت اچھی دعا کرتے ہیں، آیات پڑھتے ہیں، اللہ کا حوالہ دیتے ہیں. وہ مجھے کچھ آتا ہی نہیں ہے، اور میں تو بس تصور میں میرے سامنے اللہ ہے اور ایسے ہاتھ اٹھاتا ہوں، اور وہ دعائیں جو کرتے ہیں ان کے آنسو نہیں نکلتے، پتہ نہیں کیوں. اور اپنے رب کے سامنے اگر انسان جائے اور اس کے آنسو نہ نکلے، وہ رب جس کی کروڑوں عنایتیں ہیں ہم پر، اور اتنی عنایتیں کہ گن بھی نہیں سکتا، کب تک آخر اپنے رب کی نعمتیں جھٹلائے گا، کیا کرے گا سامنے سے جب حجاب اٹھ جائے گا. سورہ رحمان کا کسی نے ترجمہ کیا تھا. بالکل بالکل حکیم صاحب. تو شگفتہ لوگوں کے لیے کہاں سے شروع کریں، کہاں تمام کریں، جو ہم جیسے ناقص لوگوں سے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں. لیکن بس تصور کر لیں اپنے رب کا کہ وہ سامنے ہے اور ہم دست دراز کر دیں. بالکل حکیم صاحب. نہ کچھ آتا ہے نہ جاتا ہے، اپنے مالک کے سامنے پیش ہونا بھی نہیں آتا نہیں، ہمیں بھی تو رونا نہیں آتا نہیں، ہمیں بھی تو رونا نہیں آتا، دامن تمہیں بھی اپنا بھگونا نہیں آتا. یا اللہ تعالیٰ، مجھ سے لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں اور میں شرمندہ ہوتا ہوں کہ میں اس لائق نہیں ہوں. میں تو ایک طبی پروگرام کے لیے آتا ہوں کہ کسی کو میرے مشورے سے کچھ فائدہ پہنچ جائے، اور پتہ نہیں تو نے کیا کیا ہے کہ لوگوں کی دعا کو کہتے ہیں. اور میں جانتا ہوں کہ مجھ سے کچھ نہیں، مجھ سے دعا مانگنی بھی نہیں آتی، لیکن اللہ تعالیٰ تو کس سے آتی ہے دعا مانگنا؟ کسی سے بھی نہیں آتی. تیرے سامنے کیسے پیش ہونا ہے کسی کو نہیں آتا. تو ذرا سا اپنا جلوہ دکھائے تو سب کچھ، آدمی بے ہوش ہو جاتا ہے، سب کچھ خاک ہو جاتا ہے. کوہ طور کی مثال ہے. یا اللہ تو مدد کرنے پہ آئے تو آگ نہیں جلا سکتی، آگ کی ہمت نہیں کہ کسی کو جلا دے. یا اللہ تعالیٰ تو رحم کرنے پہ آئے تو مچھلی کے پیٹ میں حفاظت کر دے. تو میرے ناظرین جنہیں میں نے کبھی نہیں دیکھا، انہیں نہیں پتا میں کتنا گناہ گار ہوں. دعا کے لیے کہا ہے اور میں تیرے سامنے پیش ہو گیا ہوں. جو دعا کے لیے کہتے ہیں اور جو نہیں کہتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ ان کے معاملات میں آسانی کر دے، جو بہتری ہو ان کے لیے کر دے. میں نہیں کہتا کہ انہیں آسائشیں دے، اگر آسائشوں میں خیر ہے تو آسائشیں دے. یا اللہ ان کی
یا اللہ ان کی طبیعتیں اگر اچھی نہیں ہے تو ان کی طبیعت اچھی کرنے میں خیر ہے تو ان کی طبیعتیں اچھی کر دے. یا اللہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو شفا میں خیر شفا کر دے، ورنہ اپنے پاس بلا لے. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جن کو کے پاس تیرے پاس جن کو آنا ضروری ہے. یا اللہ تو تکلیف نہیں دیتا، تو تکلیف دیتا ہے. میں جانتا ہوں کہ جس کو شفا نہیں ہوتی تو اس کے مرتبے بلند کرتا ہے. تو چاہے تو ذرا سی دیر میں شفا کر دے، لیکن کبھی تو تکلیف دے کر مرتبے بلند کرتا ہے. یا اللہ میں تجھے جتنا جانتا ہوں اس میں مجھ سے بات نہیں ہوتی تیرے سامنے. پتہ نہیں کیسے لوگ تجھ سے بات کر پاتے ہیں. نہ الفاظ لا پاتا ہوں، نہ میں زبان جانتا ہوں، نہ تجھے جانتا ہوں. لیکن جتنا جانتا ہوں بس میں تجھے اتنا جانتا ہوں کہ بس تو ہمیں سمجھتا ہے اور ہماری ضرورت سمجھتا ہے. یا اللہ بہت لوگ جو سن رہے ہیں، نہیں سن رہے ہیں، سو رہے ہیں، دعا کو کہہ نہیں سکتے. کروڑوں لوگ، اربوں لوگ، پوری دنیا کے لوگ، ان سب کو شفا کاملہ عطا فرما. یا اللہ تعالیٰ جس کی جو ضرورت پوری کر دے. یا اللہ تعالیٰ ہماری اینکر بھی بہت تکلیف میں رہتی ہے، ان کی بھی آسانیاں کر دے. یا اللہ ہمارے PCR میں لوگ جو کبھی مجھ سے نہیں ملے، مجھے نہیں جانتے، میں نے انہیں نہیں دیکھا. یہ ایک پروگرام ہے یا اللہ جس میں 50 لوگ مل کے ایک پروگرام بناتے ہیں، لیکن میں اور شگفتہ سامنے ہوتے ہیں. تو جو لوگ نہیں نظر آتے ان کے لیے بھی تو آسانی کر. یا اللہ سب ضرورت ہے، سب ضرورت میں. یا اللہ میں جانتا ہوں کہ تو سب کچھ کر سکتا ہے ہمارے خیر کے لیے، عالم کی خیر کے لیے، ہندوستان کی خیر کے لیے جو بہتر ہو کرتے. یا اللہ میں تجھ سے وینتی کرتا ہوں، میری نہیں تو ان لوگوں کی لاج رکھ لے جن کو تو بہت محبت کرتا ہے. میں جانتا ہوں کہ میں بہت معمولی ہوں، لیکن کچھ لوگ ایسے ضرور ہوں گے جو غیر معمولی ہیں تیری نظر میں. تو اتنی محبت کرتا ہے کہ اگر وہ اشارہ کر دے تو وہ تیرا اشارہ ہو جائے، اگر وہ دیکھ لے تو تیری نظر سیدھی ہو جائے. ان کے حوالے سے، تیرے محبوب بندوں کے حوالے سے، انبیاء کے حوالے سے، ہمارے متعلقین، ہمارے غیر متعلقین، سب کی جائز تمنا پوری کر. آمین ثم آمین، آمین ثم آمین. حکیم صاحب اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا کرے، ان تمام لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے جو مشکلات میں ہیں، ان تمام لوگوں کے لیے تندرستی اور خوشیوں کے اسباب پیدا کریں جو دکھ درد کا شکار ہیں. بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ بارہا ایسے مواقع دے حکیم صاحب کہ آپ اور ہم دست سوال اللہ کے حضور دراز کریں، دعائیں کریں اور عرش پر فرشتے آمین کہیں. اللہ ان دعاؤں کو شرف قبولیت عطا کرے. بہت خوش نصیب ہوتے ہیں، بہت خوش قسمت ہوتے ہیں وہ بندے جب وہ جھولی پھیلاتے ہیں، یا جب وہ دست سوال دراز کرتے ہیں، یا جب وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو پھر ان کے ہاتھ خالی نہیں جاتے. ایک موقع پر جنگ یرموک کا واقعہ ہے حکیم صاحب. حضرت خالد بن ولید نے، ایک جبلہ بن ایہم تھا، غسانی بادشاہ تھا، اس نے کہا کہ کل عرب سے لڑیں گے. تو حضرت خالد بن ولید نے کہا کہ ان کے مقابلے کے لیے حضرت ابو عبیدہ بن الجراح سپہ سالار وقت تھے. ابھی میرے پاس کوئی کال ہے نہیں اس لیے یہ واقعہ یاد آ گیا. ابو عبیدہ بن الجراح سے کہا کہ مجھے صرف 30 سوار دے دو. تو انہوں نے کہا 60,000 کے لیے خالد 30 سوار بہت کم ہیں، 60 لے لو. اب حضرت ابو سفیان بھی وہاں موجود تھے، انہوں نے کہا کہ 60 لے لو، 30 کم ہیں. تو حضرت خالد بن ولید نے اس وقت ایک بات کہی تھی کہ ابو عبیدہ بن الجراح، آپ کے لشکر میں ایسے صحابہ موجود ہیں کہ جن کے بارے میں مجھے پتا ہے کہ جب وہ ہاتھ اٹھاتے ہیں تو پھر ان کے ہاتھ خالی نہیں جاتے. تو یہ ہمارے ان صحابہ اکرام کا اسوہ تھا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں زیر تربیت انہوں نے جو ہے وہ پروان چڑھے تھے. ہم تو ان کے قدموں کی دھول بھی نہیں ہیں، پھر بھی اگر اللہ تعالیٰ آپ کی زبان میں ماشاءاللہ وہ تاثیر پیدا کرتا ہے، آپ کی دعا میں وہ تاثیر پیدا کرتا ہے، تو آپ کا شمار بھی اللہ کے بہت ہی خوش قسمت بندوں میں ہوتا ہے. کاش کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال بھی اتنے نیک کر دے کہ ہم بھی جب جھولی پھیلائیں تو ہمارا رب ضرور جو ہے ان دعاؤں کو قبول کرے، فرشتے ضرور آمین کہیں. پہلے کالر شامل ہو چکے ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں. اعزاز بھائی استقبال ہے آپ کا، فرمائیے کیا سوال ہے.
اگر آپ کا نام میں درست لے رہی ہوں اعزاز بھائی تو سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, فرمائیے. جی اصل میں وہ میری بہن ہے, ان کے پیروں میں بہت تکلیف تھی, اس کے لیے میں نے گونسیا منگایا تھا. الحمدللہ ان کو بہت فائدہ ہے, لیکن ہمیں تھوڑی سی پرابلم ہے ابھی کچھ دن سے, پوری جسم میں کھجلی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. کبھی پیٹ میں, کبھی پیروں میں, کبھی ہاتھوں میں. تو حکیم صاحب سے دریافت کرنا تھا کہ اس کے وجہ میں کیا کیا جائے. اور جن بہن کے لیے ہم نے گونسیا منگایا تھا ان کے بال بہت جھڑ رہے ہیں, پھر وہ آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. جی حکیم صاحب سن رہے ہیں, بات کروائیے. جی بہن فرمائیے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکیم صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور ہم کس طرح سے شکریہ ادا کریں, ہمارے پیروں میں اتنی تکلیف تھی, ہم نے وہاں سے گونسیا منگوایا, ہمیں بہت اللہ کا شکر ہے, بہت فائدہ ہے الحمدللہ. جی ابھی 1 مہینہ ہوا ہے ہم کو کھاتے ہوئے, 3 مہینے کے لیے بتایا ہے. اب حکیم صاحب میرا ایک سوال ہے آپ سے, ہمارے بال بہت جھڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اتنا بال جھڑ رہا ہے حکیم صاحب, اتنا بال جھڑ رہا ہے کہ دھیرے دھیرے پوری جلدیاں صاف ہو رہی ہے. حکیم صاحب ایک کالر اور ہیں, نسیم صاحب ہمارے ساتھ ہیں, آئیے ان سے بات کر لیتے ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا. نسیم فون لائن پر موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی نسیم صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. ٹی وی کی آواز تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کر دیجیے, تھوڑی دیر کے لیے آہستہ کر دیجیے. مگر وہ دونوں میں بیجے ہیں. ٹھیک ہے میں سمجھ گیا. بہتر. جی سنیے. جی حکیم صاحب. دیکھیے سپستان, عناب, السی کا نسخہ آپ لے رہے ہیں, اور وہ دونوں میں بیج ہوتا ہے, عناب میں بھی اور سپستان میں بھی. سپستان بامے بیج کے آپ پاؤڈر بنا لیں اور عناب کی گٹھلی نکال کر پھینک دیں, تب استعمال کریں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ممکن ہے. اور محترمہ جن کا بھی فائدہ اللہ نے دیا, دیکھیے میں جو بھی نسخے جات آپ کو بتاتا ہوں ان کا اصلی ملنا ضروری ہے. بے شمار لوگ نقل کر رہے ہیں, اصلی لیں, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. فائدہ دینا اللہ کی ذمہ داری ہے, میری کوئی ذمہ داری نہیں. لیکن جس نسخے سے بھی آپ کو فائدہ ہو اس کو اپنے تک محدود نہ رکھیں, اپنے پورے خاندان, جب بھی آپ کی رسائی ہے وہاں تک پہنچائیں تاکہ ہر شخص تک یہ نسخہ پہنچ سکے. ہماری یہ مہم ہے کہ ہم گھر گھر تک ایک آسان اور سستا نسخہ پہنچا دیں. آپ ہماری مہم کے ساتھ ضرور جڑے رہیں, یہی اس کا شاید آپ کے مرض کی زکوٰۃ ہو سکتی ہے, اور اللہ کو بھی اس میں راضی کیا جا سکتا ہے. بال جھڑ رہے ہیں تو سب سے میرا درخواست ہے کہ شیمپو استعمال نہ کیا کریں, معمولی صابن استعمال کیا کریں. اور گون مورنگا سفید 1 گرام روزانہ پورے 24 گھنٹے میں 1 گرام پانی, دودھ یا ناریل پانی سے اپنے حسب حیثیت آپ 24 گھنٹے میں 1 خوراک 1 گرام بس لے لیا کریں. انشاءاللہ بال کم از کم میرے جیسے تو ہونا ممکن ہے. میرے بہت بال ہیں, میرے بھی جھڑتے تھے, اور میں نے پھر یہ نسخہ لیا, اللہ نے میرے بال اچھے کیے. جی حکیم صاحب, کرنل ورما فون لائن پر موجود ہیں. عارف بھائی تھوڑا سا انتظار, آپ سے بھی بات کریں گے. جی کرنل صاحب فرمائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج آپ کی آواز کی کوالٹی بڑی اچھی ہے کرنل صاحب, بہت صاف آ رہی ہے. موسم کا تقاضا ہے. جی بتائیں, فرمائیں, کیا کہنا چاہ رہے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں کہ مہمان اور میزبان اگر ہو تو اچھا لگتا ہے, اور ساتھ میں اس سے کلر دان بھی ہو تو اور مزہ آتا ہے. بے شک, بالکل. اس حفیظ صاحب نے جو سنایا تھا حوالے سے کہ
सूर्य नाश में वो अच्छी लगी थी मेरे को, क्योंकि कई सूरतें ऐसी है, कई आयातें ऐसी है जिसमें ऐसी शायराना बयां है, जैसे कि अलहम्दो की सूरत है कि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन रहमान रहीम, आगाज और इब्तिदाम में है कि वलद्दालिन और आमीन। इसमें भी कितना मतलब जो हकीम साहब ऐसी बहुत सारी सूरतें आयातें हैं जिनमें शायराना अल्लाह ताला ने बयां किया है। बेशक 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 कर्नल साहब बेशक। मैं तो क्या है कि मामूली आदमी हूँ, पढ़ा लिखा नहीं हूँ, काश के मैं पढ़ा लिखा होता तो कुछ और बात होती। ये इस हकीम साहब थोड़ा सा इंतज़ार, आपके तासुरात का जो है वो इजहार ख्याल उस बारे में हकीम साहब करेंगे इंशाल्लाह। आरिफ भाई की कॉल ले लेते हैं कर्नल साहब, फिर इंशाल्लाह हकीम साहब का इजहार ख्याल। जी आरिफ भाई बताएं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हकीम साहब से बात करनी थी। सुन रहे हैं जी, फरमाइए। बात हो रही है बच्चा, बताइए। हकीम साहब मेरे कमर से लेके पैरों तक बहुत ज़्यादा दर्द होता है, चलने में, घुटनों में, चलने में भी बहुत दिक्कत होती है और घुटनों में भी बहुत दर्द है। उम्र क्या है आपकी? 26 साल। जब से मेरी सर्जरी हुई है, जब से दर्द भी बहुत ज्यादा है और बाल इतना झड़ रहे हैं कि पूरे निकलते चले आ रहे हैं। ठीक है। और मेरे हस्बैंड है, उन्हें कमजोरी बहुत ज्यादा रहती है, एकदम दुबले पतले से हैं, सेहत कुछ भी खा ले उनकी सेहत ही नहीं बनती है कभी भी। ठीक है, शाहीन वो लाइन पर मौजूद है, आइए उनसे बात करते हैं। जी शाहीन बताएं क्या सवाल है आपका? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शाहीन साहिबा, आपका प्रोग्राम देखकर बहुत दिल खुश होता है, बहुत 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 अच्छा प्रोग्राम है और आज की दुआ भी बहुत अच्छी थी हकीम साहब की। अल्लाह जज़ाए खैर दे उनको भी और आपको भी। आमीन सुम्मा आमीन। जी एक मेरी एक 4 सवाल बाजी मेरी लिख लीजिए। जी मेरे एक बहू के है ना चेहरे पे पिंपल्स आ गए हैं, वो पिंपल्स पूरे सूख गए मगर चेचक के जैसे निशान बैठ गए हैं उनके पास चेहरे पर। जी दूसरा सवाल, वो निशान कैसे जाएंगे, अच्छे नहीं लग रहे हैं वो। और डॉक्टर हकीम साहब जो है ना गोन मोरिंगा खाना बोलते हैं, वो 1 ग्राम कितना होता है? वो 1 ग्राम हमको मालूम नहीं हो रहा। मंगा लिए हम, जैतून का नमक भी मंगा लिए, गोन मोरिंगा भी मंगाए, और वो 1 ग्राम कितना होता है? जैसा जैतून का नमक 1 चुटकी खाना बोलते वो अच्छा मालूम हो गया, मगर ये नहीं मालूम हो रहा कि गोन मोरिंगा कितना खाना, 1 ग्राम कितना होता अंदाजा। जी ठीक है, ये नहीं मालूम। जी जी। और हम एक बहू है उसका जो है 3 माह है उसको, तो ये गोन मोरिंगा दे सकते हैं क्या मैं उसको? 3 माह का हमल है? हाँ जी जी ठीक है, दे सकते हैं क्या? और ये ना एक अनचाहे बाल ऊपर के होठ के ऊपर आए बाजी, वो कैसा निकल सकते? अच्छा नहीं लग रहा लड़कियों को। ये एक सवाल। ठीक है, आपके 4 सवाल हमने नोट कर लिया। हकीम साहब को एक बार फिर पुरतपा खैर मकदम है। और सुधा जी हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। जी फरमाइए। मेरी लाडली बेटी, बहुत सारा प्यार और सलाम। मेरे मसीहा आपको भी 1000 सलाम। तुम्हारी बातें इतनी प्यारी होती हैं, दिल में जख्म कर देती है। कल सोचती रही कि मैं इस लायक हूँ जो तुमने बख्शी, मुझे इतना सम्मान दिया। सच जानिए बेटी, तुम बहुत अच्छी हो, तभी तुमने को इतना मान दिया, वरना हम तो इस काबिल ना थे। खुदा से दुआ करती हूँ तुम्हारी झोली सदा खुशियों से भरी रहे, तुम्हें कांटा भी ना चुभे। आज आप इससे भी ज्यादा मोहब्बतों की हकदार हैं सुधा जी, इससे भी ज्यादा। दुआ की आपने क्या? इतना मत रोया करो, इतना से मत बहाया करो, बहुत कीमती है, हमें भी रुला देते। मेरी जिंदगी के मालिक, तेरे नैनों की अश्रु अपने पलकों में छुपा लूं, तेरे आंसुओं को तन मन में बार दूं। दिल भी मेरा निसार है, जहाँ भी निसार है, मेरी जिंदगी के मालिक तेरा इंतजार। क्या कहने सुधा जी, लाजवाब कर देती हैं आप। अल्फाज गूंगे हो जाते हैं, कुछ कहने के लायक ही नहीं रहते। आप
ना रोएं, इतना ना रोएं, आपके आंसू बहुत अनमोल है, बहुत अनमोल है ये आंसू। अल्लाह की नज़र में भी, हमारी नज़र में भी, जो अल्लाह के बंदों से प्यार करते हैं वो अल्लाह को बहुत महबूब है। बल्कि सच पूछिए तो अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता उसके बंदों से होकर गुजरता है। न जाने कितने दिलों की मसीहाई करती हैं आप रोज़ाना, आपको नहीं मालूम अपना मकाम और मर्तबा। बाकी हकीम साहब बताएंगे। जी हकीम साहब। और देखिए, ये सुधा जी की मोहब्बत बहुत बुलंदी पर है, और ये जानते हुए कि हम इस लायक नहीं हैं, और इनका ये कहना कि रोया मत करो, लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर मेरे आंसुओं से मेरे व्यूअर्स का काम होता है तो मैं अपनी पूरी जिंदगी रोने में गुजार दूं। और ये आंसू अजीब ताकत है, अगर ईमान से और दिल से निकले तो ये अपनी माँ से सारे काम कराते हैं जब बच्चा होता है, और जब उसे शऊर आता है और वो अगर भगवान से डरने वाला हो तो अपने भगवान से सारे काम करा सकता है। वो शख्स जो किसी का दिल ना दुखाए, जो किसी का हक ना मारे, और जो हलाल रिस्क खाता हो, वो हर शख्स का आंसू इतना कीमती है कि वो चाहे तो दुनिया बदल दे इससे, चाहे तो दिलों को बदल दे, दिमाग बदल दे, और चाहे तो अपने भगवान से, अपने रब से जो चाहे काम ले सकता है। ये मेरा ज़ाती तजर्बा है। इन आंसुओं को सही जगह पर बहाना, इनकी अहमियत को दो बाला करना है। बहुत शुक्रिया सुधा जी। हम आपसे बड़े शर्मिंदा से हो जाते हैं कि आपके ख्यालात हमारे बारे में जो हैं, हम जैसे मामूली लोगों के बारे में, हम शायद उस लायक नहीं हैं। हकीम साहब, कई कॉल्स हैं हमारे पास। कल के भी 3 सवालात महफूज हैं, हम उस तरफ पहले लौट रहे हैं। 12 साल की बच्ची को कलौंजी, अलसी, ये तमाम चीज़ें दी जा सकती हैं? ये एक बहन ने सवाल किया था। हाँ, 12 साल के बच्चे को दे सकते हैं। 12 साल का बच्चा तिब्बी तौर पर बालिग होता है, और बालिग शख्स को पूरी खुराक दे सकते हैं। चाहे तो आधी खुराक दें, आधा चम्मच अलसी और आधी चुटकी ये नमक या दूसरी कोई चीज, एहतियात। पैरों में दर्द है, जलन है, कोलेस्ट्रॉल है और एसिडिटी का प्रॉब्लम है, इसके लिए क्या करें हकीम साहब? देखिए, दर्द के लिए तो आप देखते हैं कितने लाइव कॉल लोग आते हैं, और असली गोंद स्याह लेना बेहतर है। दुनिया की ऐसी रॉ मटेरियल जो मेरे तजर्बे में आई और मैंने ही मुतारिफ कराया, लेकिन लोग नकली बेचने लगे। असली का ख्याल रखें, जिम्मेदारी आपकी। अगर आप आधा ग्राम लें तो इंशाल्लाह कैसा भी तकलीफ अल्लाह अच्छी कर सकता है। और कोलेस्ट्रॉल के लिए एक तो आता है जीरे का सिरका, ये अच्छा है, 2-2 चम्मच 2-3 बार दिन में लिया जा सकता है। और भी बहुत सारे नुस्खे जात हैं। जिन लोगों को सिरका नहीं चले, वो एक चुटकी नमक जैतून और एक चुटकी खाने का सोडा पानी मिलाकर कम से कम 1 बार या दिन में 2 बार खाने से पहले या बाद में ले सकते हैं। ये भी कोलेस्ट्रॉल का बड़ा दुश्मन है। जी, ये गोंद मोरिंगा है, नमक जैतून है, गोंद स्याह है, इनकी कोई एक्सपायरी डेट भी होती है हकीम साहब? देखिए, ये कच्ची दवाएं हैं, और कच्ची दवाएं महफूज रखने का तरीका होता है, और ये जब तक साबुत है, जब तक ये कई साल तक खराब नहीं होती। और जहां इनको पीस लो तो फिर मॉइस्चराइजर वगैरह से महफूज रखना पड़ता है। कोई भी दवा मॉइस्चराइजर से यानी पानी से खराब हो सकती है, तो ऐसा माहौल उस पर, ऐसी डिग्री, ना बहुत गर्मी हो, सर्दी में तो खैर खराब नहीं होती, और एयर टाइट रखना जरूरी है। एयर जो है ये खराब करती है, या एयर में ही मॉइस्चराइजर होता है, और ये बहुत जल्दी इस चीज को खराब कर सकता है। बिल्कुल हकीम साहब, बहुत शुक्रिया। 2 कॉलर्स और हैं हमारे
साथ इस वक्त फ़ोन लाइन पे शेख यूसुफ साहब आपसे मुखातिब हैं। रेहाना साहब थोड़ा सा इंतज़ार बहन। जी शेख साहब बताएं क्या सवाल है आपका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दरअसल में मेरी दो बातें हैं, दो सवाल है हमारे कि बच्चे को जो है पीला बहुत होता, बार बार पीला। और दूसरा सवाल है कि बच्ची है हमारी 30 साल की, तो उसको खजूर, अंजीर और गोंद मोरिंगा दे सकते कि उसको खाना नहीं लगता, भूख नहीं लगती और ज्यादा परेशान रहती, जरा हालात भी जरा खराब है उसके। और दुआ के लिए तो हकीम साहब के लिए बच्चे की कैफियत, जी भाई साहब बच्चे की कैफियत वाकई हम तक नहीं पहुंची, हकीम साहब भी जानना चाह रहे हैं। बच्चे के बारे में जो सवाल आपने किया उसे दोहरा दीजिए। बच्ची को इसलिए कि उसको भूख नहीं लगती, उसकी कमजोरी बहुत है और उसको गोंद जैसा गोंद मोरिंगा खजूर और अंजीर दे सकते हैं क्या? नहीं, ये तो बच्ची का सवाल है। जो पहला सवाल था वो क्या था? वो बच्चे को पीला बहुत होता, मधुरा पीला पीला। ये क्या चीज है? पीला पीला होता मधुरा। पीलिया यरकान की बात कर रहे हैं आप? पीला पीला जो पीलिया होता है, जो पीलिया होता है। पीलिया यरकान, जॉन्डिस? नहीं, पीला होता मधुरा, मधुरा जिसको बोलते। हकीम साहब कुछ समझ में आया? आप पीता क्या? जी मधुरा, मधुरा जिसको बोलते, पीलिया जिसको बोलते। शुगर? थोड़ी सी कैफियत बताइए ताकि बात समझ में आ सके। नहीं समझ में आ रही है बात आपकी। आंखें पीला हो जाती, हाथा पैरे पीला हो जाते, हाथ पैर पीले हो जाते हैं। यरकान की बात हो रही है हकीम साहब? ठीक है, हाँ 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 जी बहरहाल हाँ, इसीलिए हमारे साहब से कुछ सवाल है। और जैसे लोगों ने दुआ के लिए बोले उनको कि भाई हाथ उठाए, मैंने दुआ के लिए या इलाही मदीना दिखा दे मुझे, है मायूस क्यों खड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है, कुरान में लिखा है अल्लाह बहुत बड़ा है। बेशक बेशक है? बेशक। बहुत शुक्रिया यूसुफ साहब, थोड़ा सा इंतजार। रेहाना साहब सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी। अस्सलाम हकीम साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। माशाल्लाह आज भी मेरा कॉल लगा है, अचानक से बहुत खुशी हो रही है मौलाना साहब। बाजी आपकी तो मैं तारीफ करते करते थक जाऊंगी, मगर बहुत अच्छा है आपका प्रोग्राम तो माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपकी जिंदगी बाजी महकते फूल की तरह करे। आमीन। ये मामला आपके साथ भी हो बहन, आपके और लिए भी। माशाल्लाह मेरे लिए तो हकीम साहब फरिश्ते के जैसे हैं जी। मेरे 3 सवाल हैं हकीम साहब। पहला सवाल, पहले तो मेरे बच्ची के पल्स के लिए आप जो दवाई बोले थे सी केयर और नमक जैतून, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बच्ची को शिकायत पूरी कम है और थोड़ा उसे पेट की शिकायत थी तो वो भी कम है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से कम हो गई। और उसके चेहरे पर हकीम साहब दाने निकल आते हैं, लाल लाल दाने निकलते हैं, वहीं पर काले हो जाते हैं मेरी बच्ची के। और मेरी बच्ची जहाँ कहीं शादी वगैरह में आती बहुत अपसेट हो जाती है, मेरे चेहरे पर काले काले दाने निकल गई हैं, अचानक से आप ही से काले हो जाते हो हकीम साहब मेरे बच्ची के चेहरे पर। दूसरा सवाल इलाज क्या बताइए जरूर। और हकीम साहब मैं नमक जैतून और खत्म होने का आया है, आगे से कंटिन्यू में कर सकती हूँ क्या नमक जैतून? ठीक है। तीसरा सवाल। दूसरा सवाल, मेरे दाहिने हाथ में अचानक चींटियां भर जाती हैं कोहनी से उंगलियों तक। ठीक है। मेरी उम्र है 45। और कोई सवाल? और मेरा लड़का 17 साल का है हकीम साहब। वो बच्चे को मेरे अचानक से ऐसा कभी कभी ऐसा सर दर्द होता है और उसका सर दर्द के बारे में थोड़ा इलाज बताइए हकीम साहब। ठीक है। और शादियाँ मेरी बच्ची के लिए खास करके आज जुम्मा का दिन है हकीम साहब, दुआ की दरख्वास्त है, आप नाम लेके दुआ किए तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा हकीम साहब। बेहतर जी हकीम साहब, आमीन। खैर का ये मामला बहन अल्लाह ताला आपके लिए भी फरमाए, तमाम नाजरीन के लिए। जी हकीम साहब। देखिए नमक जैतून का सवाल आपने किया है, वो और भी ले सकते हैं और बच्ची को माशाल्लाह अल्लाह ने फ़ायदा दिया और वही पी केयर जो आप लेते हैं उस पी केयर को कैसे लेना है। अलसी को हल्का सा भून लें और आधा चम्मच अलसी खिलाएं
एक पी केयर खिलाएं और एक चुटकी खाने का सोडा पानी में मिला के ये पिला दिया करें। दिन में 1 बार या 2 बार बच्ची के वो निशानात और मुहासों को भी फायदा मुमकिन है। और क्या सवाल है? दाएं हाथ में चींटियां सी भर जाती हैं इनके हाथ में, दाएं हाथ में खास तौर पर, उम्र 45 साल बताइए। ये एक्सरसाइज आप रोजाना 3 मिनट करें और 3 मिनट ये ऐसे 15 दिन तक करें, 3-3 मिनट वक्त देख के। 6 मिनट ये एक्सरसाइज होनी चाहिए, चाहे 6 बार में करनी पड़े, 10 बार में करनी पड़े। इंशाल्लाह 10वें दिन आप राहत महसूस करेंगे। उसके बावजूद ना हो तो फिर आप गौनसिया ले सकते हैं, आधा ग्राम रोजाना 1 बार या 2 बार। और क्या सवाल? 17 साल का बच्चा है इनका जिससे सरदर्द की शिकायत है। हाँ, जो एक्सरसाइज मैंने अभी बताई बस वो एक्सरसाइज 3-3 मिनट कर लें। आप अपने सामने बिठा के कराएं, बच्चे करते नहीं हैं, उनको दवा की जरूरत नहीं है, बस ये एक्सरसाइज कराइए, इंशाल्लाह फायदा मुमकिन है। फिर भी ना हो तो गौनसिया दे सकते हैं, वैसे इससे ठीक हो जाता है, ऐसा मेरा तजर्बा है। जी, आरिफ साहब कानपुर से कॉल थी उनकी, गालिबन अहलिया थी जिन्होंने अपना मसला भी बयान किया और अपने शौहर का भी। उनका ज़ाती मसला कमर दर्द है, पैरों में दर्द की शिकायत है, उम्र 26 साल है। शौहर का मसला ये है कि वो बहुत कमज़ोर हैं, दुबले पतले हैं, सेहत नहीं बनती। देखिए, गौनसिया के बारे में आप प्रोग्राम देख ही रहे हैं। जो गौनसिया जिनको असली मिल गया उनको फ़ायदा अल्लाह ने दिया। असली गौनसिया हासिल करें, आधा ग्राम खाएं। आप खाने के बाद खाना बेहतर है। और ये दुनिया के उन रॉ मटेरियल में से है जो अगर असली मिल गए तो फ़ायदा मुमकिन होता है। चाहे कमर दर्द हो, हाथ का दर्द हो, कोहनी का हो, पिडलियों का हो, घुटने का हो। मैं इस दवा की बड़ी कदर करता हूँ, लेकिन नुकसान ये हो रहा है कि लोग नकली देने लगे। इसके एवज में लोग कुछ और दे देते हैं, एलवा दे देते हैं, वो नहीं है ये। ढाक का गौन दे देते हैं, वो नहीं है ये, या कुछ और मसनूई चीज़ दे देते हैं। गौनसिया असली जिसको मिला अल्लाह ने उसको फ़ायदा दिया, ऐसा मेरा तजर्बा है। जी हकीम साहब, तकरीबन अब 6 सवाल हमारे पास मौजूद हैं। शाहीन साहबा ने जो सवाल 4 दर्ज करवाए, पहला सवाल ये है कि उनकी जो बहू है उनके चेहरे पर पिंपल्स हो जाते हैं और फिर वो बहुत भद्दे से निशान, काले दाग छोड़ जाते हैं, चेचक नुमा, तो उसके लिए कोई हल बताइए। तो देखिए, मेरे बचपन से आज तक पिंपल्स निकलते, और अगर मैं ये नमक जैतून ना लूं तो मेरे इतने बुरे बुरे लाल लाल निशान, फिर उसको दबा के कील निकालनी पड़ती थी। वो तो ये अल्लाह ने मुझे नुस्खा दिया तो मैं ले लेता हूँ, तो वो निकलते ही नहीं है। शुरू में तो रोजाना 1 चुटकी पानी में मिला के ले लिया करें बस, और फिर जब अच्छे हो जाए तो कभी कभी लिया करें। ये पेट की खराबी, खून की हिद्दत, पेट की हिद्दत में फ़ायदा करता है। कुछ जो चर्बी को जो मुहासे निकालने में मददगार होती है उसको कंट्रोल करता है, और भी बहुत फ़ायदे, एसिडिटी, कब्ज़, खून की सफाई करता है, किडनी की सफाई, लीवर की सफाई, लीवर के लिए भी बहुत अच्छा है। ये भी दुनिया की अजीम तरीन नमक है जो असली लेने पर फ़ायदा मुमकिन है। जी हकीम साहब, 1 चुटकी तो समझ में आता है, लेकिन 1 ग्राम के मिकदार का तयन अगर करें तो कैसे करें? जैसे एक आम खातून खाना समझना चाहे, गोंद मोरिंगा आप कहते हैं 1 ग्राम लेना है, 1 ग्राम कितना होता है? जो हमारी उंगली होती है ना, इसके 3 हिस्से होते हैं पोर में। हाँ, उससे आधा, यानी 1 पोर का आधा? 1 पोर का आधा। हाँ, अंदाजा कर लें। और बड़ा कैप्सूल जो आता है ना, सबसे बड़ा जो लोग खाते हैं, सबसे बड़ा कैप्सूल, उसमें 1 ग्राम दवा होती है। बड़ा अच्छा। कैप्सूल के बराबर। तो अपने 1 कैप्सूल की कुर्बानी देकर उसके सफूफ को एक जगह निकाल कर समझा जा सकता है कि इसमें कितना ग्राम मौजूद है, ऐसा हो सकता है? जी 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 ठीक है कि वीडियो में दिखाया भी गया है, आप सर्च करें मेरे YouTube या Facebook चैनल पर, उसमें दिखाया भी गया है। हकीम सुलेमान खान को सब्सक्राइब कर ले,
لائک کر لیں تو ہماری طرف سے یہ سارے نسخے آپ تک پہنچتے ہیں، اور یہ سب ویڈیو جو ہم بات کر رہے ہیں یہ بھی آپ تک پہنچ جاتی ہے۔ جی حکیم صاحب، 3 ماہ کی پریگننسی ہے بہو کو، تو انہیں گوند مورنگا دیا جا سکتا ہے؟ آدھا گرام دیا جا سکتا ہے پورے 24 گھنٹے میں ایک بار، وہ بھی دودھ وغیرہ میں ملا کے دیں، اچھا فائدہ رہے گا بچے کو بھی اور ماں کو بھی بڑی تندرستی رہے گی۔ اور یہ 4-5 مہینے تک آدھا گرام دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم جب بچہ 5 مہینے کا حمل ہو جائے تو پھر 1 گرام بھی لے سکتے ہیں، بچے اور ماں کے لیے بہت مفید ہے۔ جی، آخری سوال جو بہن کا ہے شاہین صاحبہ کا، وہ یہ ہے کہ ہونٹوں پر انچاہے روئیں ہو جاتے ہیں یا کبھی تھوڑے سخت ہوں تو انہیں بال بھی کہہ سکتے ہیں، انہیں دور کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ دیکھیے بہت نازک جگہ ہے، وہاں کچھ ایسا استعمال نہیں کر سکتے، بس یہ ہے کہ آپ اپنا وہ چیک کرائیں، ہارمونل بھی ہو سکتا ہے، جب تک آپ اسے کنٹرول نہیں کریں گے یہ قابو میں آنے لائق نہیں ہے۔ جی، 2 سوالات محفوظ ہیں لیکن ممتاز بھائی کو شامل کر رہے ہیں، فون لائن پر موجود ہیں۔ جی ممتاز صاحب فرمائیں، کیا سوال ہے آپ کا؟ ہاں جی، نمسکار۔ آداب آداب ممتاز صاحب۔ آداب، جے ہند۔ ایسا ہے کہ میرے جسم پر نا کالے کالے دھبے ہو گئے ہیں، تو اس کے لیے کوئی دوا بتائیے۔ جی ٹھیک ہے جی حکیم صاحب۔ السی سبھی جانتے ہیں، ہلکا سا بھون کر پاؤڈر بنا لیں، 1 چمچ السی کھائیں، اور 1 چٹکی نمک زیتون 2 گلاس پانی میں ملا کر، اصلی والا، نقلی بہت ملتا ہے، پانی میں ملا کر آپ پورے دن میں 1 بار پی لیا کریں، انشاءاللہ شفا ممکن ہے۔ انشاءاللہ۔ شیخ یوسف صاحب نے 2 سوال کیے تھے حکیم صاحب، اپنے بچے کے تعلق سے جسے یرقان ہو جاتا ہے تو اس کا کیا علاج ہے؟ دوسرے بچی جس کی عمر 30 سال ہے، اسے کھجور، انجیر، گوند مورنگا یہ تمام چیزیں دی جا سکتی ہیں؟ ہاں، وہ بچی کو ہم یہ تینوں چیزیں دے سکتے ہیں، اور اس بچے کا خوب خیال رکھیے جس کو یرقان ہو جاتا ہے۔ سونف، دھنیا، آملہ، 3 چیزیں ہم وزن لے کر پاؤڈر بنا لیں، جیسے 100 گرام لے کر پاؤڈر بنا لیں، سونف، دھنیا اور آملہ سوکھا ملتا ہے، اور ایک آتا ہے نمک زیتون، بہترین ہے، لیں اصلی والا، 1 چٹکی 2 گلاس پانی ملا کر، یہ سفو جو 3 چیزوں پر مشتمل ہے کھلائیں 1 چمچ، اور یہ پانی پلا دے 2 گلاس نمک زیتون والا، دن میں 1 بار یا 2 بار، 7 سے 10 دن آپ دیں گے تو اللہ شفا دے سکتا ہے۔ جی، غلام حسن صاحب فرمائیں، آپ کا سوال کیا ہے بھائی؟ غلام حسن صاحب ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ ایسا لگتا ہے کہ رابطہ نہیں رہا بھائی سے۔ حکیم صاحب 2 منٹ کا وقت ہے ہمارے پاس، آج جمعہ ہے، سید الایام ہے، ایک گھڑی ایسی ضرور ہوتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعاؤں کو ضرور قبول کرتا ہے، نہ جانے وہ گھڑی کب ہوتی ہے، کہاں ہوتی ہے۔ یہ پورا دن آج کا اگر اپنے معمولات کو نارملی انجام دیتے ہوئے، معمول کے مطابق انجام دیتے ہوئے، اگر ہم اپنی زبان کو ذکر الہی سے تر رکھیں تو کیسا ہے دعاؤں کی قبولیت کے لیے؟ دیکھیے، یہ جو ہم کسی آیت کا، کسی اللہ کے نام کا ورت کرتے ہیں نا، یہ ایک چپ ہے ہمارے منہ میں یا دماغ میں سمجھ لیجئے، اور یہ سگنل آنے کا راستہ ہے اگر یہ ایمانداری سے چارج ہو اور ہم اس نیٹ ورک کا خیال رکھیں۔ ہمیں اس نیٹ ورک میں رہنے کے لیے اس کا ایک حصار ہوتا ہے جہاں وہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے جس سے دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ ہمارے رزق میں رزق حلال ہو اور رشوت سے ہم دور رہیں۔ اس وقت رشوت کا بڑا معاملہ خراب ہے، کوئی بھی کام کوئی کرنے کو تیار نہیں ہے، اس میں ہم لوگ بھی شامل ہیں۔ دیکھیے، اس سب کا علاج ہونا چاہیے، نہیں تو
ہماری دعائیں مقبول نہیں ہوں گی. پھر ہمارے معاملات اچھے رہیں. حقوق العباد اور حقوق اللہ دو چیزیں ہیں. اللہ کے حقوق سے بھی زیادہ حقوق العباد ہے، عوام سے معاملہ. اور اگر یہ اس سے ریچارج ہو، یہ نیٹ ورک کا جو چپ ہے، تو کوئی وجہ نہیں. آپ اوقات تو ضرور ہوتے ہوں گے اس کے، لیکن میں نہیں سمجھتا. میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر یہ نیٹ ورک ہے آپ کے پاس اللہ کے ریچارج کا، تو ہم کبھی بھی اللہ کو منا سکتے ہیں، اپنا کام کرا سکتے ہیں. اگر ان سب بہت شکریہ. بالکل حکیم صاحب، واقعی درست فرمایا. دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. تو اللہ تعالیٰ تو انسان کی شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے. خود قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا ہے کہ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، کہ جو ہماری شہرگ ہے اس سے بھی زیادہ قریب ہمارا رب ہے. تو وہ دور کہاں ہے، پکارنے میں کمی رہتی ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ تمام ناظرین کی طرف سے آپ کی گفتگو کے لیے، آپ کی دعاؤں کے لیے، آپ کے قیمتی نسخوں کے لیے. آپ کی ہر روز یہ 1 گھنٹے کی جو ناظرین سے ملاقات ہے بہت بڑا کار خیر ہے اور صدقہ جاریہ ہے. بہت شکریہ. کل ملاقات ہوگی ناظرین، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.